नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम सामईन नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत सारे हज़रात की तरफ से ये सवाल होता है कि पीरी मुरीदी की शरई हैसियत क्या है। क्या मुरीद बनना कुरान से साबित है, क्या हदीस से साबित है, कहाँ से ये साबित है। और बिलखुसूस अवाम अहले सुन्नत को और जो अहले सलासिल वाले जो हज़रात हैं, जो सिलसिलों से ताल्लुक़ रखते हैं, कहीं बारगाह से कहीं खानवादे से वो वाबस्ता हैं, उन लोगों को परेशान करते हैं कुछ हज़रात और उनसे ये दलाइल पूछते हैं। इल्ला माशाअल्लाह कुछ लोग होते हैं जो इसका जवाब देते हैं और अक्सरियत जो है वो इसका जवाब नहीं दे पाती। तो आज इस मुख्तसर सी वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा और उन लोगों तक भी इस वीडियो को पहुँचाइएगा जो पीरी मुरीदी की शरई हैसियत पूछते हैं। तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस मुख्तसर सी वीडियो में मैं कोशिश करूँगा कि कुरान, हदीस और अकाबिरीन के अक़वाल से पीरी मुरीदी की शरई हैसियत आपके सामने साबित करूँ। अल्लाह पाक कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। सैयद साजिद पाशा कादरी, फेमस स्कॉलर। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन इकराम, बैत का लग़वी माना है बिक जाना और इस्तिलाह शरा व तसव्वुफ़ में इसकी मुतादिद सूरतें हैं, जिनमें से एक ये है कि किसी पीरे कामिल के हाथों में हाथ देकर गुज़िश्ता और आइंदा होने वाले गुनाहों से तौबा करे और उस तौबा पर कायम भी रहे और नेक आमाल का इरादा करते हुए अल्लाह तबारक व तआला की मारिफत हासिल करने के लिए किसी पीर के हाथ में हाथ देकर बैत होना, ये मुरीद कहलाता है, बैत कहलाता है। आजकल के उर्फ़ आम में इसे पीरी मुरीदी कहा जाता है। बैत का सबूत कुरान मुक़द्दस में भी मौजूद है और अहादीस तय्यबा में भी जो है इसका सबूत हमें मिलता है। सबसे पहले खुदाए बुज़ुर्ग व बरतर का फरमान आलीशान समात फरमाए, पारा नंबर 15 सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 71 में अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यौम नदउ कुल्ल उनासिम बिइमामिहिम, जिस दिन हम हर जमात को उसके इमाम के साथ बुलाएंगे। आयत मुबारका के तहत तफसीर नईमी में अल्लामा अहमद यारखा नईमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इससे मालूम हुआ कि दुनिया में किसी सालेह नेक को अपना इमाम बना लेना चाहिए, शरीयत में तकलीद करके और तरीक़त में बैत करके, ताकि हश्र अच्छों के साथ हो। अगर साले नेक इमाम ना होगा तो उसका इमाम शैतान होगा। इस आयत में तकलीद बैत और मुरीदी सब का सबूत मौजूद है, यानी कि दुनिया में किसी पीर कामिल और शेख कामिल, किसी अल्लाह तबारक व तआला के बरगुज़ीदा बंदे के हाथों में हाथ देकर उसे अपना इमाम और रहबर बना लेना, इस नीयत से कि हश्र के मैदान में हमें उन्हीं के साथ उठाया भी जाएगा, जैसे कि मज़कूरा कुरान मुक़द्दस की आयत से ये बात मालूम हुई। दूसरी आयत मुबारका की तरफ चलते हैं, पारा नंबर 26 सूरतुल फतह आयत नंबर 10 में, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लज़ीना युबायिऊनका इन्नमा युबायिऊनल्लाह यदुल्लाहि फौqa अयदीहिम। आयत मुबारका का तर्जुमा है कि वो जो तुम्हारी बैत करते हैं वो तो अल्लाह ही से बैत करते हैं और उनके हाथों पर अल्लाह का हाथ है। एक और मुकाम पर अल्लाह तबारक व तआला पारा नंबर 26 में ही सूरतुल फतह आयत नंबर 18 में इरशाद फरमाता है, लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुअमिनीना इज़ युबायिऊनका तहत शजरा, बेशक अल्लाह राजी हुआ ईमान वालों से जब वो उस पेड़ के नीचे तुम्हारी बैत करते थे। कुरान मुक़द्दस की 2-3 आयत मुबारका से हासिल कलाम ये हुआ कि बैत करना ये कुरान मुक़द्दस से साबित है। रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हाथों पर सहाबा कराम जो कि ईमान ला चुके थे, फिर भी किसी न किसी मामले के तहत जो है आपके हाथ पर बैत करते। जैसे अगर जिहाद में जा रहे हों तो जिहाद में ईमानदारी के साथ लड़ेंगे, पीठ नहीं दिखाएंगे और वहाँ पर जो है जो कुछ भी मामलात होंगे जो अल्लाह उसके रसूल हुक्म देंगे वो तमाम को बजा लाएंगे। और फिर दीगर और मकामात पर जैसे कि चोरी नहीं करेंगे, जैसे कि गुनाह कबीरा नहीं करेंगे, झूठ नहीं बोलेंगे, किसी का हक नहीं मारेंगे, इन तमाम बातों पर भी सहाबा कराम जो कि नमाज पढ़ने वाले, जो कि कलमा पढ़ने वाले, फिर भी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों पर जो है आप एक बैत करते थे। बैत के एक माने को यह भी बयान किया गया है कि वादा करना, अहद करना किसी काम का कि आज से मैं ये काम नहीं करूंगा और आज से मैं ये काम करूंगा, इसको भी जो है पीरी मुरीदी ही कहा जाता है। अब अहादीस मुबारका में भी हमें जो है
بیعت کا ثبوت ملتا ہے۔ صحیح مسلم شریف کے احادیث طیبہ ہیں، میں انشاءاللہ اس کا نمبر بھی آپ کو دے دوں گا۔ اس کے علاوہ حضرت سیدنا عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک مجلس میں تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ تم لوگ مجھ سے اس بات پر بیعت کرو کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرو گے، زنا نہیں کرو گے، چوری نہیں کرو گے، اور جس شخص کو اللہ پاک نے قتل کرنا حرام کر دیا ہے اس بے گناہ کو قتل نہیں کرو گے۔ تم میں سے جس شخص نے اس عہد کو پورا کیا اس کا اجر اللہ کریم پر ہے، اور جس نے ان محرمات میں سے کسی کا ارتکاب کیا اور اس کو سزا دی گئی وہ اس کا کفارہ ہے، اور جس نے ان میں سے کسی حرام کام کو کیا اور اللہ کریم نے اس کا پردہ رکھا تو اس کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے، اگر وہ چاہے تو اسے معاف فرما دے اور اگر وہ چاہے تو اسے عذاب دے دے۔ قرآن کریم کے ان آیات مبارکہ سے اور احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات تو روز روشن کی طرح واضح ہو گئی کہ یہ جو پیری مریدی ہے، یہ جو بیعت ہونا ہے، مرید ہونا ہے، یہ کوئی 1400 سال کے بعد ایک نیا کام نہیں ہے، بلکہ اس کا ثبوت تو قرآن سے بھی موجود ہے اور اس کا ثبوت تو احادیث طیبہ سے بھی سب موجود ہے۔ اب آپ خود دیکھیے کہ جو صحابہ کرام جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے موجود ہیں، نمازیں پڑھ رہے ہیں، کلمہ پڑھ رہے ہیں اور دیگر اعمال صالحہ کر رہے ہیں، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کو بیعت کرانا، ان کو جو ہے ہاتھوں میں ہاتھ لے کر ان سے یہ اقرار لینا کہ تم آج کے بعد یہ نہیں کرو گے، یہ نہیں کرو گے، یہ نہیں کرو گے، اور آج کے بعد یہ تمام اعمال صالحہ کرو گے، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ بیعت ہونا یہ صرف آج کا معاملہ نہیں بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے یہ معاملہ جو ہے چلتا ہوا آ رہا ہے۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان محدث بریلی رحمۃ اللہ علیہ سے سوال ہوا کہ مرید ہونا واجب ہے یا سنت ہے، نیز مرید کیوں ہوا جاتا ہے، مرشد کی ضرورت کیوں ہے اور اس سے کیا فائدے حاصل ہوتے ہیں؟ تو آپ رحمت اللہ علیہ نے جواباً ارشاد فرمایا کہ مرید ہونا سنت ہے، اور اس سے فائدہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے اتصال مسلسل، صراط الذین انعمت علیہم، پارہ نمبر 1 سورۃ الفاتحہ آیت نمبر 6، راستہ ان کا جن پر تو نے احسان کیا میں اس کی طرف ہدایت ہے۔ یعنی جو ہم سورہ فاتحہ میں دعا کرتے ہیں کہ اے رب ذوالجلال ہمیں سیدھا راستہ چلا، ان لوگوں کا راستہ چلا جن پر تو نے انعام کیا ہے۔ اللہ پاک کا انعام انعمت علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، 4 جماعتوں پر اللہ پاک نے اپنا انعام و اکرام نازل فرمایا ہے۔ تو جو مرید ہوتے ہیں وہ انہی کی جماعت سے جو ہے ہوتے ہیں، اور انہی کے نقش قدم پر چلنے کی ہم جو ہے دعا مانگ رہے ہیں۔ یہاں تک کہ فرمایا گیا کہ جیسے سلطان العارفین حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ ارشاد بھی موجود ہے کہ من لا شیخ لہ فشیخہ الشیطان، جس کا کوئی پیر نہیں اس کا پیر شیطان ہوتا ہے۔ تو جملہ گفتگو کا حاصل کلام یہ ہے کہ مرید ہونے کا اصل مقصد تو یہی ہوتا ہے کہ انسان مرشد کامل کی صحبت پا کر، مرشد کامل کی صحبت میں رہ کر انسان جو ہے سیدھی راہ کو اختیار کرے، شریعت مطہرہ پر عمل کرے، احکام خدا و احکام رسول پر عمل کرتا رہے، اور اسی مرشد کامل کے نقش قدم پر رہتے ہوئے، ان کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب حاصل کر لے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل کر لے، اور اسے طریقت و معرفت و حقیقت کے جو راز ہیں اور جو طریقت و معرفت و حقیقت کے جو فیوز و برکات ہیں وہ اس کو جو ہے حاصل کر سکے۔ تو جب تک انسان مرشد کامل کی صحبت میں نہیں رہے گا تو یہ تمام راز و نیاز اور یہ تمام چیزیں جو ہے اسے حاصل۔ مزید ایسے ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ویڈیو کو ابھی لائک اور ہمارے یوٹیوب چینل سید ساجد پاشا قادری کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔